मेरी मोहतरम वज़ीर आला, आपके बारे में कहा था बारिशाह ने को आखे बारिशाह नू कि तो कबरा विचो बोल। आज फिर किताब इश्क दा कोई अगला वर्का खोल। एक रोई सी धी पंजाब थी तू लिख लिख मारे दैन। आज सारा पंजाब रो रहा, कोई बारिशाह नू कहन आपने लोगों के बच्चों की गुड़ियां पानी में बहा दी, आपने लोगों के घर गिरा दिए, आपने गिराए, हुक्मरान जिम्मेदार है। नेक्स्ट स्पीकर है जी नदीम कुरैशी साहब जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। सबसे पहले तो मैं अपनी गुफ्तगू के आगाज में अपने वजीर आपाशी काजिम पीरजादा साहब को खराज तहसीन पेश करता हूँ। ये पिछले 1.5 साल में मैंने पहला डाउन टू अर्थ शख्स देखा कि जो पूरे सेशन के दौरान यहाँ मौजूद भी रहे और हमें यकीनन अपने दोस्तों की किसी बात पर इख्तलाफ राय हो सकता है और जो शख्स कोशिश कर रहा है उसको खराज तहसीन पेश करना भी हमारी जिम्मेदारी है। जनाब चेयरमैन, तमाम बोथ साइड से दोस्तों ने बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की। बहुत सारे दोस्तों ने जो ग्राउंड पे मौजूद तकालीफ हैं उन हकाइक से हाउस को आगाह किया और मैं ये तवक्को भी रखूंगा कि इन तमाम कोशिश और काविश का नतीजा किसी ऐसी मुस्तकिल बुनियादों पर बनाई जाने वाली पॉलिसी की सूरत में निकलेगा जो हम जैसी एक मजबूर, महकूम और कमजोर कौम को हर बार किसी नई तकलीफ के शिकार होने से बचाएगा। जनाब चेयरमैन, मैं अपने दोस्तों की जब तारीफ और तौसीफ देखता हूं इंतजामिया के हवाले से, जाहिर है हम पॉलिटिकल वर्कर हैं, हमें रोज अपने डिप्टी कमिश्नर से, अपने सीपीओ से या दीगर इदारों से काम पड़ता है। हम तो खैर तहरीक इंसाफ के लोग हैं, हमारे लिए तो वो नो गो एरिया है। हुकूमती अराकीन ने जब अपने उन दोस्तों की तारीफ और तौसीफ की, मुझे बड़ा अच्छा लगा और मैंने मिनिस्टर साहब की भी गुफ्तगू सुनी। कल इन्होंने बड़ी शानदार यहां गुफ्तगू की, बड़ी अच्छी तकरीर की, मैं सुनता रहा सारा। लेकिन मुझे लग ये रहा था कि मिनिस्टर साहब चूंकि सादा मिजाज शख्स हैं, ये इस तरह से गुफ्तगू कर रहे थे जैसे कोई शख्स बड़ी जोरदार बैटिंग कर रहा हो, उसके हाथ में बल्ला हो, वो छक्के चौके लगा रहा हो और जनाब चेयरमैन सामने बॉलर ना हो। इनकी गुफ्तगू सुनकर मुझे लगा कि दो टीमें बड़े जोरदार अंदाज में फुटबॉल का मैच खेल रही हैं, बड़ा जोश है, दोनों साइड में बड़ा जज्बा है, लेकिन दरमियान में फुटबॉल नहीं है। मैं सुनना चाहता था जनाब चेयरमैन अपने इस डाउन टू अर्थ मिनिस्टर से, और सुनना चाहूंगा जब ये समम करेंगे कि सर इन मसाइल का कोई मुस्तकिल हल भी है। सर 5 दरियाओं की सरजमीन पंजाब, वारिस शाह की सरजमीन, बाबा बुल्ले शाह की सरजमीन, बहुद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह की सरजमीन, हजरत मूसा पाक शहीद रहमतुल्लाह की सरजमीन, आपकी और मेरी सरजमीन। सर क्या वजह है, क्या वजह है जब इंडस वाटर ट्रीटी होती है, 3 दरिया जिसको हम दुश्मन कह के तबर्रा करते हैं, बिल्कुल दुश्मन है, लेकिन बाज अक्लमंद और ज़हीन लोग, दूरस्थ नजर रखने वाले लोग दुश्मन से भी सबक सीखते हैं। लेकिन हम अफसोस लफ्जों में जिसको दुश्मन कहते हैं, हमने उससे कुछ नहीं सीखा। सर 4 डैम, वो जो 2 दरिया हमारे हिस्से में आए, 3 दरिया ब्यास, रावी और सतलुज हिंदुस्तान को मिल गए सिंतास मंसूबे के नतीजे में, और 2 दरिया इस बदनसीब कौम के हिस्से में आए, चनाब और रावी। जनाब चेयरमैन, आपकी भी मालूमात में इजाफा कर रहा हूं, 4 डैम बनाए हिंदुस्तान ने चनाब पर, बगलियार डैम, सलाल डैम, डल हस्ती डैम, बक्कल डैम। और जनाब चेयरमैन, इस हाउस के लिए यह खबर होगी बहुत सारे दोस्तों के लिए, हम 76 साल में चनाब पे एक भी डैम ना बना सके। सर वहां जो मराला हेडवर्क बना 1806 में बना। जनाब चेयरमैन, वहां जो खान की हेडवर्क बना 1899 में बना। वहां जो तीमू बैराज है वो भी पार्टीशन से पहले बना। सर कोई बता सकता है, कोई बता सकता है मुझे और इस ऐवान को, पंजाब के उस काश्तकार को, उस बेटे को जो हर साल इस सैलाब का शिकार होकर 10 साल पीछे चला जाता है, कोई बता सकता है कि आपको ये तो बड़ी फिक्र थी, हमने ऑरेंज ट्रेन बनानी है, हमने ऑरेंज ट्रेन दिखानी है लोगों को, चूंकि पामा में प्रॉपर्टी बनानी थी। कोई पूछ सकता है इनसे, अरबों रुपए के लैपटॉप बांटने हैं,
چونکہ تصویر لگانی ہے، کوئی ان سے پوچھ سکتا ہے کہ آپ نے، اور ہم پوچھیں گے ان لوگوں سے جو 83 سے آج تک حکمران ہے کہ چناب پہ ایک بھی ڈیم نہ بنانے کا جو نتیجہ آج آپ اور ہم بھگت رہے ہیں، خیر آپ نے کیا بھگتنا حضور؟ پاکستان کی اشرافیہ، یہ 8-10 لاکھ لوگ جو ہر شعبہ زندگی سے ہیں، ان میں سے بھی ہیں جن کا نام نہیں لے سکتے، آپ میں اور مجھ میں سے بھی ہیں، جرنلسٹ بھی ہیں، ریل اسٹیٹ کے ڈانس بھی ہیں۔ سر وہ تو یہاں اگر 25,000 روپے کی ایک روٹی ہو جائے جناب چیئرمین، وہ خرید کے کھا سکتے ہیں۔ یہاں منرل واٹر کی بوتل اگر $100 کی ہو جائے وہ خرید کے کھا سکتے، وہ خرید کے پی سکتے ہیں۔ سر آپ اور ہم کیا کریں، وہ مڈل کلاس کے لوگ جو ہر سال کبھی سیلاب کے دنوں میں یہ داستانیں سنتے ہیں؟ میں حکمرانوں کو بتانا چاہتا ہوں، یہ ٹک ٹاک ایک ایڈکشن ہے، یہ 10, 20, 30 سیکنڈ کی ویڈیو آپ کو وقتی طور پہ تو بوسٹ دیتی ہے، لیکن یہ گراؤنڈ پہ موجود حقیقت نہیں ہے۔ وہ کسی شاعر نے کہا تھا، کس کس کی زبان روکنے جاؤں تیری خاطر، کس کس کی زبان روکنے جاؤں تیری خاطر، کس کس کی تباہی میں تیرا ہاتھ نہیں ہے۔ مجھے حیرانی اس بات پر ہوتی ہے کہ جس جنرل مشرف کو اللہ اس کو غریق رحمت کرے، آپ تبرہ کرتے ہیں اس کے خلاف 12 اکتوبر 1999 کو یوم سیاہ منا رہے ہیں۔ جس چودھری پرویز الہی کی بنائی ہوئی اس بلڈنگ میں آپ موجود ہیں، جناب چیئرمین یہ تاریخ کا حصہ ہے۔ کچی کینال اسی کے دور میں بنی، جنرل مشرف اور چودھری پرویز الہی کے دور میں۔ جناب چیئرمین گریٹر تھار کینال کس نے بنائی ہے کسی کو پتا؟ چودھری پرویز الہی جنرل مشرف کے دور میں بنی۔ اور جائیں ذرا تاریخ کے اوراق میں جائیں، 26 دسمبر 2019 کو ایک فقیر جو اڈیالہ میں جسے عمران خان کہتے ہیں، جس کے خوف میں پورا سسٹم لرز رہا ہے، جس کی بہن پر آج انڈا پھینک کر یہ ثابت کیا گیا کہ نظام کتنا گندا اور بوسیدہ ہو چکا، اس عمران خان نے 2019 میں جس جلال پور کینال کا افتتاح کیا تھا، جناب چیئرمین 131 کلومیٹر طویل وہ جو اریگیشن سسٹم تھا، کہ پوچھیں ان سے اس نے کرنا کیا تھا؟ اس نے جو ہمارا 35,000 کلومیٹر اریگیشن سسٹم ہے پنجاب کا، دنیا کی تاریخ کا، دنیا میں موجود سب سے بڑا نہری نظام پنجاب میں ہے، جس کو پھل صفائی نہ ہونے کی وجہ سے جس کی ایک کیپیسٹی ختم ہو گئی ہے کہ وہ پانی کو ڈینش کو آگے لے کے جا سکے۔ عمران خان نے اس منصوبے کو کنیکٹ کیا اس کے ساتھ جلال پور کینال کا وہ منصوبہ جس نے 2023 میں مکمل ہو رہا تھا۔ میرے معزز منسٹر صاحب، میرے محترم پیر صاحب، اس منصوبے کو صرف اس لیے روک دیا گیا کہ یار عمران خان کا نام جائے گا۔ آج میں جب دیکھتا ہوں الیکٹرانک میڈیا پہ جناب چیئرمین، میں جب دیکھتا ہوں پرنٹ میڈیا پہ، جب میں دیکھتا ہوں سوشل میڈیا پہ، آپ جا رہے ہیں، آپ کوشش کر رہے ہیں، آپ کی تمام ایڈمنسٹریشن کام کر رہی ہے۔ اگر 112 کام کر رہی ہے، خراج تحسین۔ کوئی ڈپٹی کمشنر کام کر رہا ہے، خراج تحسین۔ اگر گورنمنٹ کام کر رہی ہے، خراج تحسین۔ آپ کو یہ احسان کر رہے ہیں بھائی، آپ کون سا احسان کر رہے ہیں؟ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کی ذمہ داری ہے، اور اس سے بڑی ذمہ داری آپ پر یہ ہے، آپ 40 سال سے حکمران ہیں۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، اگر ہندوستان بغلیہار ڈیم بنا سکتا ہے، سلال ڈیم بنا سکتا ہے، ہمارے ہاتھ ٹوٹے ہوئے تھے، ہم اندھے ہوئے تھے، ہم بہرے ہوئے تھے، آپ نے اس قوم کو چندہ لینے پر، بھیک مانگنے پر، امداد پر ایڈکٹ کر دیا۔ آپ نے یہ ٹھیکہ لے لیا کہ وبائی اور قدرتی آفات آئیں گی، آپ ڈالر مانگیں گے۔ جناب چیئرمین آپ ڈالر مانگیں گے، 60 لاکھ کی گھڑی باندھ کر آپ ڈالر مانگیں گے، آپ 10 لاکھ کا سوٹ باندھ کر آپ ڈالر مانگیں گے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں آج اس ہاؤس سے، میں پوچھنا چاہتا ہوں بات کرنے دیں، حوصلے سے پورا جواب دیجیے گا۔ وائنڈ اپ کریں، اسپیکر زیادہ ہیں سر نہیں تو میں بالکل وائنڈ اپ کروں گا جناب چیئرمین۔ بڑا امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے، کافی دوستوں کا ہے، تو اگر اس کو ٹائم کرٹیل کر لیں آپ۔ تھینک یو ویری مچ۔ میں نے واللہ آج گفتگو نہیں کرنی تھی، مجھے بڑی تکلیف ہوئی ہے۔ میرے بھائی نے بغیر کسی حل کے صرف ہمیں یہ بتانے کی کوشش کی ہے، کل کی تقریب میں دیکھ رہا تھا منسٹر صاحب کی، کہ جب بہت زیادہ بارش ہوتی ہے تو رینز ہوتی ہے۔ مجھے سمجھ آئی، جب بہت زیادہ سیلاب آتا ہے فلڈز آ جاتے ہیں۔ مجھے سمجھ آئی، جب بہت زیادہ ڈیزاسٹر ہوتا ہے تباہی آ جاتی ہے۔ بھائی یہ تو ہر شخص کو پتا ہے۔ ہم آپ سے پوچھنا یہ چاہتے ہیں، آپ پاکستان کے خزانے پر 40 سال سے حکمران ہیں، آپ پاکستان کے اختیارات پر 40 سال سے قابض ہیں،
आप हर उस शख्स को जिसने आपके इक़्तिदार में आने की कोशिश की तहस कर दिया। लोगों ने देखा इस हाउस में क्या हुआ। आज मैं इसी हाउस में खड़े होकर ये सवाल जरूर करूंगा। सर, मेरे मिनिस्टर साहब ने हमें बताया कि ये जो ह्यूमन एरर्स हैं, जो क्राइम्स हैं, ये जो अर्बन पॉलिसी है हमारी, उसका फेलियर की वजह क्या है। मेरे भाई मुझे अपने जब समअप करेंगे मुझे बताएंगे। डिफॉरेस्टेशन, सर जंगलात को ऐसे काटा गया जैसे आप दुश्मनों की गर्दनें उतारते हैं। कोई पूछेगा इनसे 40 साल में आपने क्या किया। आज जंगलात के हवाले से सवालात थे। जनाब चेयरमैन, 25 करोड़ के अखराजात एक साल में एक इदारे के और 45 लाख रुपए की शजरकारी, इससे आप लोगों की तरजीहात का अंदाजा कर ले। मैं देखता हूं, अपने मिनिस्टर साहब को भी देख रहा हूं, अपने रुकाव को भी देख रहा हूं, कोई जाति इख्तिलाफ नहीं है, मेरे भाई हैं। और मैं टीवी पर बैठे तर्जुमानों को सुन रहा हूं, धमकियां दे रहे हैं लोगों को सोशल मीडिया पर। आपने अगर फलां का नाम लिया, आपसे आनी हाथों से निपटा जाएगा। कदर फुलांदी, कदर फुलांदी बुलबुल जाने, कदर फुलांदी बुलबुल जाने, साफ दिमागा वाली, कदर फुलांदी गिरज की जाने, मुर्दे खावन वाली। मैं समझता था हुक्मरान आज सबक सीखेंगे अपने मादी से। हुक्मरान लोगों को बताएंगे कि हम फ्यूचर में ये करने जा रहे हैं। और मैं तवक्को रखूंगा अपने भाई से, अपने मिनिस्टर से, वो पॉलिसी देंगे। हमें ये बातें नहीं सुनाएंगे फलां डीसी 3 दिन नहीं सोया, फलां कमिश्नर 2 दिन नहीं सोया, मरियम बीबी कश्ती में बैठकर उनसे मिलने गई, फलां शख्स को टॉफी दे दी। आपको गुड़िया कहते होंगे, आप घर अब वाइंड अप कर लें, काफी हो गया। आपने